बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, 9 मई के बाद जो बात आपने सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया हो या उसके साथ साथ सोशल मीडिया हो, जो अल्फाज आपने सबसे ज़्यादा सुने होंगे वो होगा फ़ौजी अदालतें, आर्मी एक्ट और फ़ौजी अदालतों के तहत कार्रवाई करना। अब सवाल ये बनता है कि क्या फ़ौजी अदालतों का क़याम मुमकिन है? क्या आर्मी एक्ट के तहत सिविलियंस का मुकदमा चलाया जा सकता है? और अगर चलाया जा सकता है तो सज़ाएँ किस नौइयत की हो सकती हैं? आज पाकिस्तान के माया नाज वकला की एक बड़ी टीम, जिसमें हामिद खान साहब, लाहौर बार के प्रेसिडेंट राना इंतज़ार साहब, लाहौर हाईकोर्ट बार के प्रेसिडेंट इश्तियाक खान साहब मीडिया पर आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके साथ ही उन्होंने फ़ौजी अदालतों के क़याम को आइन से बेवफाई और आइन से गद्दारी का मरतकब करार दिया। हामिद खान साहब का कहना था कि हम वकला हैं, हमने और काले कोर्ट ने हमेशा आइन पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। हमने हमेशा फ्री एंड फेयर ट्रायल को यकीनी बनाने की कोशिश की है और फौजी अदालतों में सिविलियंस के अगर मुकदमा चलाए गए तो फ्री एंड फेयर ट्रायल होना किसी सूरत भी मुमकिन नहीं है। तो हम फौजी अदालतों की ना सिर्फ मुखालफत करते हैं बल्कि इसके साथ साथ फौजी अदालतें पाकिस्तान के किसी भी सिविलियंस के लिए ना सिर्फ इंसाफ का कत्ल हो सकती हैं बल्कि इंसाफ कहीं से भी फौजी अदालतों में इंसाफ नहीं हो सकता। तो जैसे ही हामिद खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसके साथ साथ उन्होंने फौजी अदालतें और आर्मी एक्ट के तहत सिविलियंस की दी जाने वाली सज़ाओं को गलत करार दिया, तो उसके बाद मीडिया पर मुख्तलिफ चहमागोइयाँ शुरू हुई, जिसमें सबसे बड़ी चहमागोई ये अभी चल रही है कि क्या हामिद खान साहब, जो कि इमरान खान साहब के करीबी साथी और पुराने दोस्त हैं, वो इमरान खान साहब को बचाने के लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए थे। लेकिन अब जो असल बात है, जो असल मुद्दा है, वो तो हुकूमत वक्त या आईने पाकिस्तान ही बताएगा। आईने पाकिस्तान के तहत क्या फौजी अदालतें बनाई जा सकती हैं, और अगर बनाई जा सकती हैं तो क्या किसी सिविलियंस को फौजी अदालतों के तहत सज़ा दी जा सकती है? ये तो अदालतों ने ही फैसला करना है। और आईने पाकिस्तान की मंशा क्या है, ये पाकिस्तान के नामवर वकला पाकिस्तान के मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स पर और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर अपनी राय का इजहार करते नजर आते हैं। दूसरे नंबर पर आपसे जो हैपनिंग शेयर करनी है वो है राना सनाउल्लाह के तबीयत नासाजी के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं कि 2 दिन कबल जब राना सनाउल्लाह की तबीयत खराबी के हवाले से खबर शाये हुई और उसके साथ साथ उन्हें फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में दाखिल किया गया, तो ये खबरें गर्दिश करना शुरू हुई कि वो राना सनाउल्लाह साहब की तबीयत संभल नहीं रही, यानी राना सनाउल्लाह की तबीयत इंतहाई तशवीशनाक हालत में है। और उसके साथ साथ उनके मेडिकल के जो डॉक्टर्स थे, उन्होंने उन पर हार्ट अटैक की भी मोहर सब्त कर दी कि राना साहब को हार्ट अटैक हुआ है। तो उसके बाद जो तरीके इंसाफ के लोग या राना साहब के जो मुखालिफिन थे या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो मुखालिफिन थे, वो उन्होंने इस चीज़ पर शादियाने बजाना शुरू किए और ट्विटर पर बड़ी गलीज किस्म की कंपेन चलाएगी राना साहब के खिलाफ। इस बात पर मैं शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और अपना एक प्रिंसिपल स्टांस आगे रखता हूँ। हर आप सियासत में इख्तलाफ करें, इख्तलाफ जमहूरियत का हुस्न हुआ करता है, लेकिन सियासत को दुश्मनी में मत बदलें। सियासत दुश्मनी का घर नहीं होता। आज अगर वो कोई बीमार है तो कल को कोई और भी बीमार हो सकता है। पिछले दिनों इमरान खान साहब पर गोली चली तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक पूरी टीम ने उन पर चढ़ाई की और उनकी सेहत के हवाले से खबरें गर्दिश की। आज राना साहब बीमार हैं तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के वर्कर, सपोर्टर और वोटर उन पर तनकीद कर रहे हैं और इंतहाई तशवीशनाक और इंतहाई शर्मनाक अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। अल्लाह ताला राना साहब को सेहत याबी दे, वो पाकिस्तान की सियासत में अपना रोल अदा करते रहें। हाँ, इसके साथ साथ खुशी की खबर ये हुई कि जब वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब साहिबा ने ट्वीट करते हुए बताया कि राना साहब अब मुकम्मल तौर पर फिट हैं और मेडिकल के जो उनके डॉक्टर्स हैं वो किसी भी तशवीशनाक हालत में उन्हें नहीं देख रहे, यानी राना साहब की अब रिकवरी होना स्टार्ट हो चुकी है। तीसरी अहम डेवलपमेंट के 9 मई के बाद इमरान खान की पार्टी और तरीके इंसाफ पर क्रैकडाउन जारी है। रोजाना की बुनियाद पर कुछ लोग छोड़ते जा रहे हैं, कुछ सियासत से किनारा कशी करते जा रहे हैं, कुछ पाकिस्तान तरीके इंसाफ से किनारा कशी करते जा रहे हैं, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें कर रहा है, कोई किसी और पार्टी में जाने की प्लानिंग्स कर रहा है। लेकिन जो बात सिंध के एक MP मलिक शहजाद अवान ने की है, कल उन्होंने तरीके इंसाफ छोड़ने का ऐलान किया और उसके साथ साथ जो उन्होंने अपने पार्टी चेयरमैन इमरान खान साहब को एक मैसेज किया है और वो मैसेज तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म यानी ट्विटर पर शेयर कर दिया है। वो मैसेज मैं आपको एज इट इज पढ़वाना चाहता हूँ। उन्होंने लिखा है, चेयरमैन साहब अस्सलाम वालेकुम, इमरान खान साहब प्रेशर बहुत बर्दाश्त किया लेकिन अब बर्दाश्त से बहर हो गया है। अब बात कारोबार से बढ़कर घरों की खवातीन तक पहुंच चुकी है। मैं इससे पहले कह चुका हूँ, सियासत को दुश्मनी का घर मत बनाए, सियासत करें, सियासी इख्तलाफात रखें, सियासी रवायात भी होनी चाहिए। बात सियासत में घरों तक, जिस तरह मियां असलम इकबाल साहब के साथ हुआ, उस्मान डार की वालदा के साथ हुआ,
عالیہ حمزہ کے ساتھ ہوا، ملیکہ بخاری کے ساتھ ہوا، یا جمشید اقبال چیمہ کے ساتھ ہوا، یا اس سے پہلے مریم نواز کے ساتھ ایک ہوٹل میں کیا گیا تھا۔ یہ انتہائی تشویشناک اور افسوسناک واقعہ ہے، سیاست میں ان چیزوں کی گنجائش نہیں ہونا چاہیے۔ نیکسٹ ملک شہزاد اوان صاحب لکھتے ہیں، اب کوئی اور راستہ نہیں بغیر پریس کانفرنس کے، کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایسا وقت آئے گا، اب میرے پاس دو آپشن ہیں، یا تو میں خودکشی کر لوں یا پریس کانفرنس کر لوں۔ چیئرمین صاحب میں آپ کے ساتھ شروع دن سے ہوں، جب آپ نے میاں والی میں پہلا الیکشن لڑا تھا، اللہ آپ کی مدد کرے، میں پریس کانفرنس کرنے جا رہا ہوں۔ اس پریس کانفرنس سے جان تو چھوٹ جاتی ہے، یہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اسد کیسر کے کیس میں اور شاہ محمود کے کیس میں ان سے وکلاء کو بھی مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پریس کانفرنس کریں اور جان چھڑا دیں۔ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے آپ کو دیتے چلیں۔ عمران ریاض خان صاحب کو 11 مئی کو اغوا کیا جاتا ہے اور اس کے بعد ابھی تک ان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ آج 6 جون ہو چکی ہے، تقریباً 25 دن ہو چکے ہیں، ان کی فیملی انتہائی پریشان ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی کی عدالت میں ان کا کیس چلایا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک کوئی اہم ڈیولپمنٹ سامنے نہیں ہے۔ آج پھر کیس کی سماعت تھی اور کیس کی سماعت میں چیف جسٹس کی طرف سے ریمارکس ہے کہ مجھے کسی سے کوئی خوف نہیں، میں اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا، میرے لیے اپنی دکان نہ چمکائیں۔ آئی جی صاحب، آپ وہ باتیں کر رہے ہیں جن کا اس کیس سے کوئی لینا دینا نہیں، آپ نے وہ باتیں کرنی ہیں تو میری فکر آپ چھوڑ دیں۔ چیف جسٹس صاحب انتہائی برہم نظر آئے اور اس کے ساتھ ساتھ 10 دن کا مزید مہلت دیتے ہوئے ایک ورکنگ گروپ تشکیل دے دیا ہے، جس میں آئی بی کے نمائندے اور اس کے ساتھ ساتھ انٹیلیجنس ایجنسیز کے نمائندے، آئی جی پنجاب کو اور وزارت داخلہ کو عمران ریاض خان کو ہر صورت 10 دن کے بعد پیش کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ کچھ دن قبل سپریم کورٹ میں بھی ایک تقسیم کا عنصر نظر آیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے درمیان تقسیم کا عنصر نظر آیا، لیکن جیسے ہی سپریم کورٹ میں ایک پودا لگایا جاتا ہے اور پودے کی لگانے میں دونوں چیف جسٹس، ایک موجودہ اور ایک آنے والے چیف جسٹس، بالکل ایک ساتھ بیٹھ کر ایک ساتھ پودا لگاتے ہیں، تو یہ ایک امید کی کرن نظر آتی ہے کہ عدلیہ میں کوئی تقسیم نہیں۔ آج جو ایک حکومت کی طرف سے آڈیو لیکس کمیشن بنایا گیا تھا، جس کی سربراہی جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو دی گئی تھی، اور اس کے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو شامل کیا گیا تھا، آج اس کی جب سربراہی کو جیسا کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے ویسے ہی غیر قانونی قرار دے دیا تھا۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو آج اس کی جب توہین عدالت کی کارروائی شروع ہوئی تو چیف جسٹس آف پاکستان نے جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کو نہ صرف معطل کیا، بلکہ کارروائی نوٹس دلانے والے شخص کو، نوٹس دلانے والے وکیل کو سخت سرزنش کا بھی سامنا کرنا پڑا، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ نے کس شخصیت کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس دائر کیا، یہ عدلیہ کا اندرونی معاملہ ہے اور عدلیہ ان معاملات سے نمٹنا جانتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی کے میدان سے آپ کو خبر دیتے چلیں کہ سعودی عرب ٹیکنالوجی کے میدان میں بہت آگے چلا گیا ہے۔ آپ کو سعودی عرب کے نئی ٹیکنالوجی کے حوالے سے بتاتا ہوں، اور نئی ٹیکنالوجی ہے ہائپر لوپ 1 ٹیکنالوجی۔ یہ ہائپر لوپ 1 ٹیکنالوجی دراصل سعودی عرب 2030 تک ایک ایسی ٹرین بنانے جا رہا ہے جس سے سفر انتہائی کم وقت میں اور انتہائی پراسیش طریقے سے ہو سکے گا۔ جدہ میں سعودی عرب ہائپر لوپ 1 ٹیکنالوجی حاصل کرنے والا دنیا کا پہلا ملک بننے جا رہا ہے۔ یہ منصوبہ 2030 تک مکمل ہو جائے گا، جس سے ریاض سے جدہ کا سفر 46 منٹ میں طے ہوگا۔ امریکی کمپنی کا کہنا ہے کہ 2030 میں سعودی عرب ہائپر لوپ ٹیکنالوجی کی کیپسول نما ٹرین کے ذریعے تیز ترین سفری سہولیات فراہم کرنے والا دنیا کا پہلا ملک بن جائے گا۔ ہائپر لوپ کی مدد سے ریاض سے جدہ کا سفر صرف 46 منٹ میں طے ہوگا، جبکہ مکہ مکرمہ سے جدہ کا سفر صرف اور صرف 5 منٹ میں طے ہوگا۔ ایک رپورٹ کے مطابق جو کیپسول نما ٹرین ہوگی 1078 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کر سکے گی۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اہم ڈیولپمنٹ۔ آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے کل، تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔